इंशाल्लाह कि कैसे किसी मैयत को गुस्ल दें। मैयत को गुस्ल देने का अज्र मैं आपको पहले ही बता चुका हूं। अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फसतरहु, जो मैयत को गुस्ल दे और उसकी पर्दापोशी करे, सतरहुल्लाहु मिनज़्ज़ुनूब, अल्लाह उसके गुनाहों की पर्दापोशी करेगा। इस हदीस को इमाम तबरानी ने मुजमल कबीर में जमा किया है और मुस्तदरक हाकिम की हदीस में आया है, मन गस्सलल मय्यित फकतम अलैहि, जो मैयत को गुस्ल दे और उसके ऐबों को छुपाए, गफरल्लाहु लहु 40 मर्रा, अल्लाह उसे 40 बार माफ करेगा। जिनकी जरूरत पड़ने वाली है वो पहले से पूरी चेकलिस्ट तैयार रखिए। मैं इस चेकलिस्ट के अंदर कफन वाले रिक्वायरमेंट्स भी बता रहा हूं ताकि आप सारे दोनों स्टेज के रिक्वायरमेंट्स एक साथ में तैयार कर लें। सबसे पहले आपको कफन की 3 चादरें चाहिए। ये 3 चादरों के ताल्लुक से और तफसीलात इंशाल्लाह मैं अगले एपिसोड में बताऊंगा जब हम कफन के स्टेज पे पहुंचेंगे। हमें इसके अलावा, वो 3 चादरों के अलावा 2 चादरें और चाहिए, और ये दोनों चादरें कफन में नहीं जाने वाली है, ये गुस्ल के मरहले पर ही काम आएगी। इसके अलावा आपको एक टॉवल चाहिए, आपको 2 ग्लव्स चलें, या कई बार कफन के सेट के अंदर ऐसे ही कपड़े का बनाया हुआ एक रफ किस्म का ग्लव्स होता है, जो के अलावा वॉशिंग के लिए इस तरह के 2 रफ किस्म के कपड़े। अच्छा, मैं आपको एक बात बता दूं, कुछ चीजें हैं जो कुरान और सुन्नत का रिक्वायरमेंट है। मिसाल के तौर पे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इगसिलूहु बिमाइन व सिदरिन, उसे धो, यानी मैयत को धो पानी से और बेरी के पत्तों से, या जैसे काफूर का रिक्वायरमेंट हदीस से आया है। ले प्रैक्टिकल जरूरत के एतबार से जो कुरान और हदीस में जिसका कोई क्लियर जिक्र नहीं आता है, लेकिन जिस तरीके से गुस्ल देना मैं आपको सिखाने वाला हूं, उस तरीके में मुझे ये 2 चादरें रिक्वायर्ड है। तो हम ये देख रहे थे कि 2 तरह के वॉश करने वाले कपड़े, ये भी कोई कुरान और हदीस वाली बात नहीं है, ये बस प्रैक्टिकल जरूरत के एतबार से है। आगे हम ये देखते हैं, हमें रिक्वायर्ड है ये काफूर। इसके अलावा हम ये इत्र का इस्तेमाल करने वाले हैं, और प्रैक्टिकल तौर पर ये रुई हमें चाहिए, थोड़ा ज्यादा ही साथ में रखना। इसके अलावा हम देखते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेरी के पत्तों का जिक्र किया। अगर आपको बेरी के पत्ते मिल जाएं बहुत अच्छा, और नहीं मिल पाए तो आप इस तरह से कोई भी साबुन भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अक्सर वो जनाजे के सेट के अंदर ऐसे कोई एक साबुन आता है, सेट के अंदर इस तरह का सूरमा भी मिलता है, हम इसे यूज नहीं करने वाले हैं। का गुलाब का अर्क, रोज वाटर भी आता है, हम इसे भी इस्तेमाल नहीं करने वाले। इस तरह का ये एक पाउडर आता है जो कब्रिस्तान वाले अक्सर देते हैं, खास ये इस मकसद से है कि बॉडी जल्दी डिके हो जाए, जल्दी गल जाए। इसे डालने में एक शरई तौर पर, कुरान और हदीस के तौर पर ऐसे कोई सुन्नत नहीं है, लेकिन प्रैक्टिकल तौर पर एक ज़रूरत होती है जब शहरों में रहते हैं और इस तरह से कब्रिस्तान जब लिमिटेड होते हैं तो ये मजबूरी होती है एक तरह की। सुई और धागा अक्सर आता है सेट में। ये सुई धागा का भी कोई खास रिक्वायरमेंट नहीं है, हो सकता है कभी कहीं रिक्वायर्ड हो, हम देख लेंगे, क्योंकि कभी कभार कफन की चादरें छोटी पड़ जाती है, लेकिन वो चादरों को सीने के लिए ये सुई धागा तो बहुत डिफिकल्ट है, वो सिलाई मार लेना ही ज़्यादा बेहतर होता है। और ये इबादत का काम सिर्फ एक ऐसा शख्स कर सकता है जिसके पास ईमान है, क्योंकि ईमान जिसके पास नहीं है वो गुस्ल नहीं दे सकता। तो जो शख्स गुस्ल दे रहा है उसके लिए ज़रूरी है कि वो मुस्लिम हो, नंबर 2 आकिल हो, मतलब उसके पास एक सालिम अक्ल हो, एक साउंड माइंड हो, नंबर 3 उसके पास एक ऐसा बेसिक इल्म हो कि कैसे गुस्ल देना है, ताकि वो काम करे जो कुरान और हदीस से साबित है। इसके अलावा हम देखते हैं करीबी रिश्तेदारों का ज़्यादा हक होता है, अल्लाह ज़्यादा हक होता है। हम देखते हैं अल्लाह के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गुस्ल देने में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रिश्तेदारों में अली रदियल्लाहु अन्हु, उनके चचाजाद भाई फضل बिन अब्बास, ये भी रिश्तेदारों का ज़्यादा हक है, रिश्तेदारों का ज़्यादा हक है। बहुत अफसोस की बात है कि बहुत से लोग ये समझते हैं ये बहुत मुश्किल काम है, और नौज़ुबिल्लाह कुछ लोग ये समझते हैं जैसे कि औज़ुबिल्लाह इसमें कुछ गंदा काम है। ऐसा बिल्कुल नहीं है, हम सब भी मरने वाले हैं, हम सब का भी हाल होने वाला है, हम भी एक दिन वहाँ पर उसी टेबल पे पहुँचने वाले हैं। तो हम सबको ये सोचना चाहिए ये एक ऐसी चीज़ है जब एक रिश्तेदार दूसरे रिश्तेदार के लिए करेगा तो कितने प्यार से हैं कि गुस्ल कैसे दें। मैयत जो कपड़े पहना हुआ है, अब जाहिर सी बात है ये कपड़े ये उस तरह से उतार नहीं सकते हैं जैसा एक जिंदा शख्स उतार सकता है, तो कैसे कपड़े उतारे जाएंगे? इसी वजह से हमें एक रिक्वायरमेंट्स में एक और चीज चाहिए, कैंची। वो लिबास स्लाइड करके उतारा जा सकता है, वो स्लाइड करके हम उतारेंगे, और जो नहीं उतारा जा सकता उस तरह से उसके अंदर हमें कैंची से काटना होगा, लेकर इस मैयत के ऊपर ढांपेंगे। जरूरी है नॉर्मली 2 या 3 लोगों का रहना जरूरी होता है, ताकि इस बात का ख्याल रखें कि चादर इतनी एक्स्ट्रा कम से कम होनी चाहिए कि थोड़ा सा नीचे उतर रही है। क्यों? क्योंकि जब हम इनको करवट पर लेंगे तो ऐसा ना हो कि उनका जिस्म जाहिर हो। ये बात याद रखिए कि उनका इंतकाल हो चुका है और हमें उनके
सतर की पर्दा पोशी का ख्याल रखना है। जो अजर के ताल्लुक से हदीसें आती है वो सारी हदीसों के अंदर फसतरहु का जिक्र है, फकतमा अलैहि का जिक्र है। एक और बात का ख्याल रखिए कि जो चादर हो वो थिक होनी चाहिए, क्योंकि जब हम इसके ऊपर पानी डालेंगे तो वो पानी डालने की वजह से कई बार कई चादरें पतली और ट्रांसपेरेंट हो जाती है। यहीं पे रखिए, वो यहाँ नहीं रहेंगे, क्योंकि ये पूरा टेबल जो गुस्ल का ये टेबल है पूरा का पूरा गीला होने वाला है और इसके ऊपर पूरा पानी बहेगा। और आप देखेंगे इस तरह के टेबल्स अक्सर मसाजिद में अवेलेबल होते हैं। अगर आपको ऐसा टेबल में अगर नहीं हो ये तो कोई बात नहीं, आपके पास कोई भी ऐसा टेबल है, कोई भी ऐसी जगह है जिसके ऊपर पानी डाला जा सकता है, उस चीज को यूज कर सकते हैं, उसमें कोई मसला नहीं है। फर्स्ट स्टेज हम उनके लिबास को उतारेंगे, हाथ अंदर डाल के खींच के उतारा जा सकता है, और अगर नहीं हो तो कोई चीज के लिए आप हाथ अंदर डाल करके काट सकते हैं, लेकिन ख्याल ये रखेंगे कि उनका सतर जाहिर ना हो। इंसानी जिस्म के अंदर जब उसका इंतकाल होता है तो कई बार कुछ गलाजतें बाकी रह जाती है, पेशाब पाखाना बाकी रह जाती है, और कई बार ऐसा भी होता है कि कोई गैर मुनासिब वक्त पर वो खारिज भी हो जाती है जब जिस्म को उठा के ले जा रहे हैं। इसी वजह से नॉर्मली सेकंड स्टेप ये होता है कि वो गलाजत को खारिज करना, मतलब वो गंदी चीज जो बाकी रह गई जिस्म में उसे खारिज करना। तो खारिज करने के लिए किस तरह से किया जाता है मैं आपको बता रहा हूं। उसका तरीका, आसान तरीका यही है कि एक हाथ से आप उनके जिस्म को उठाएंगे और दूसरे हाथ को इस तरह से उनके पेट पर दबा करके इस तरह से कोई अंदर की गलाजत है वो खारिज करेंगे। इस चीज में कुछ लोग हैं बहुत ज्यादा करते हैं, बहुत ज्यादा करने की जरूरत नहीं है, थोड़ा भी कर लिए तो कोई अगर गलाजत अंदर है तो खारिज हो जाएगी, और ये हमारा ये स्टेज पूरा हो गया। पहनेंगे नॉर्मली, अगर दोनों पहन लें, दोनों के पास दो दो है वेल एंड गुड, नहीं तो एक एक शेयर कर सकते हैं। अब ये वॉशिंग का कपड़ा, एक कपड़ा ये टॉयलेट वाला रीजन वॉश करने के लिए है, और आगे की तरफ पीछे अंदर से पानी डालिए। और मैं यहां पर देखिए क्या होता है, कायदा ये होता है कि हमारा हाथ डायरेक्ट जिस्म पे नहीं टच करे, हमारा हाथ डायरेक्टली मैयत के जिस्म पे ना आए, यही कायदा फॉलो किया जाता है नॉर्मली। इसी वजह से कपड़ा हाथ में रखा जाता है, ये कपड़ा टच होगा उनके जिस्म को, हमारा हाथ नहीं टच होगा, ग्लव्स के साथ भी नहीं टच होता है। हम आगे की तरफ पहले धो रहे हैं, फिर थोड़ा करवट की तरफ, करवट पे लीजिए जी, और पीछे की तरफ पानी डालिए। ये पानी हमारा बस डेमोन्स्ट्रेशन वाला नकली पानी है जो दिखाई नहीं देता है, और पीछे की तरफ आप वॉश कर रहे हैं, धो रहे हैं। आपने पीछे की तरफ धोए और ये पानी डाल रहे हैं असिस्टेंट, और आगे भी धो लिए, पानी डालिए जी। नॉर्मली ये कपड़ा, ये मेरा सजेशन है, ये कुरान हदीस का रूल नहीं, ये कपड़ा क्योंकि अभी हम टॉयलेट वाले एरिया के लिए रखे थे, इसीलिए उसे उसी मकसद के लिए साइड पे रख देते हैं। कभी ऐसा भी होता है कि बाद में फिर से कोई गलाजत खारिज हो तो यही कपड़े को उसके लिए इस्तेमाल करेंगे। गुस्ल के अंदर हम देखते हैं कि पहला जो गुस्ल होता है उसके अंदर बिमाइन व सिदरीन, पानी और बेरी के पत्तों के बारे में जिक्र आता है। तो बेरी के पत्ते अगर आपको मिल रहे हैं पानी में डालिए, और पानी थोड़ा गर्म किया जाता है ताकि वो बेरी के पत्तों का असर वो पानी में आ जाए, और फिर उस पानी से धोया जाता है। बेरी के पत्तों के अंदर वो क्लीनिंग इफेक्ट होता है। अगर आपको नहीं मिल रहे हैं कहीं पर शहर में वगैरह, आपके लिए मुश्किल है, तो आप साबुन इस्तेमाल कर सकते हैं, उसमें कोई हर्ज नहीं। उन्होंने बताया, हमें बयान किया, वो हदीसों से हम काफी कुछ सीखते हैं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा इगसिलना सलासन, 3 बार धो, 3 बार, और खमसन 5 बार, एक और रिवायत में आता है और सबन 7 बार, एक हदीस में आता है इगसिलना वितरन, ताकदत धोना, ऑड नंबर यानी 3, 5, 7 ताकदत धोना। तो हम देखते हैं कि ये गुस्ल जो देना है उसमें कायदा क्या है, 3 बार गुस्ल देना सुन्नत है, और बहस्बे जरूरत एज पर नीड एंड नेसेसिटी 3 की जगह 5 या 7 बार भी हम गुस्ल दे सकते हैं, उसमें कोई हर्ज नहीं है। हाँ, 1 बार गुस्ल देना मिनिमम, ये फर्ज है, ये लाजिम है। 3 बार देना मुस्तहब है, रेकमेंडेड है, सुन्नत है। तो हम स्टार्ट करते हैं पहला गुस्ल। हमारे पास या तो साबुन हो या तो बेरी के पत्ते वाला पानी हो। हम शुरू करते हैं, पहले जिस्म को हम गीला करेंगे, और ये चीज कोई मुश्किल चीज नहीं, क्योंकि हम सब गुस्ल लेते हैं। ये जो मैं बता रहा हूं ये कोई नई चीज नहीं है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, ये ऐसी चीज है जो हम करते हैं, और हमें इनके लिए करना है जिनका इंतकाल हुआ है, हमें वो अजर मिलने वाला है, 40 गुनाह माफ होते हैं। एक शफकत वाली चीज है, एक नरमी वाली चीज है, इसमें कोई मुश्किल चीज नहीं। अगर आप गौर करेंगे तो तकरीबन 19, 20, 18, 20 का फर्क है, बाकी सब तकरीबन सेम चीजें हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और जो सहाबियात बताती हैं हमें, लेकिन ये गुस्ल देने से पहले हम देखते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन सहाबियात को बताया जो उन्होंने हमें बताया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इब्दाना बिमयामिनिहा व मवादिल वुदुई मिनहा, सही बुखारी की हदीस है।
کہ सीधी जानिब से शुरू करना और वुजू के आज़ा से शुरू करना, पार्ट्स ऑफ वुजू से। तो हम देखते हैं यहां पर क्या करना होगा, जो पार्ट्स ऑफ वुजू है, जो वुजू के आज़ा है, वहां से हम शुरू करेंगे। वुजू के आज़ा में हम सबसे पहले उनके हाथ को धोएंगे। उनके हाथ को लेकर पानी से हम धो रहे हैं, सीधा हाथ पहले, फिर उल्टा हाथ, सीधा हाथ, उल्टा हाथ। अब हम जब वुजू करते हैं तो कौन से वुजू के आज़ा को हाथ धोने के बाद हम धोते हैं? हम कुल्ली करते हैं। तो कुल्ली करने में जाहिर सी बात है ये कुल्ली नहीं कर सकते और पानी हमें मुंह में अंदर नहीं डालना है, तो हमें क्या करना है, रुई। तो रुई से हम पानी में गीला करेंगे इसे, और गीला करके उनके मुंह में, रुई से उनके मुंह में हम थोड़ा सा खोल के, बहुत ज्यादा भी खोल के अंदर घुसाने की जरूरत नहीं है, थोड़ा सा खोल के हम पोंछेंगे। और फिर डस्टबिन आपके पास होना जरूरी है, इसे डस्टबिन में डाल दीजिए और रुई दीजिए। आप ये एक से ज्यादा बार भी कर सकते हैं, और ज्यादा बार करने के बाद में, एक से ज्यादा बार करने के बाद में आप नाक को पोंछेंगे। हम वुजू में क्या करते हैं, कुल्ली करने के बाद नाक में पानी डालते हैं, तो नाक को पोंछेंगे। और मैंने कुछ लोगों को देखा है करते हुए, ये इससे एक बहुत लंबा कुछ बना करके नाक में अंदर तक डालते हैं, लेकिन ऐसा कहीं कुरान और हदीस में नहीं है, बल्कि इसको बहुत ज्यादा करना नापसंद किया है उलमा ने। तो थोड़ा जितना आम तौर पर नाक को क्लीन करने के लिए रिक्वायर्ड है उतना करेंगे, और करके इसे डस्टबिन में डाल देंगे। ये करने के बाद हम अभी चेहरा धोएंगे। हाँ, चेहरा। तो चेहरा धोने में, इसके बाद हाथ धोएंगे, और हाथ धोने में सीधी जानिब से हम शुरू कर रहे हैं। आप समझ सकते हैं कि ये एक डेमोन्स्ट्रेशन है। ये जो लिबास आप देख रहे हैं ये नॉर्मल जो सही गुस्ल में नहीं होगा, उलमा ने इसे मना किया है। उलमा ने कहा है कि लिबास उतारना ज़रूरी है ताकि वो गलाज़त सही तरह से निकल जाए जिस्म के ऊपर से। तो हम देखते हैं कि ये सीधे हाथ को धोना है, और सीधे हाथ को धोकर अब उल्टे हाथ को धोएंगे। हाँ, यानी कि बायां हाथ, उसे धोएंगे। धोने के बाद सर का मसा कर लेते हैं, और फिर पांव धो लेते हैं। वुजू के आज़ा धोने के बाद हम सर धोते हैं। आमतौर पर नॉर्मली सर धोने के लिए लोग शैम्पू इस्तेमाल करते हैं, क्यों? ताकि बाल का टेक्सचर खराब ना हो। लेकिन इनका तो इंतकाल हो चुका है ना, तो इनके टेक्सचर का क्या मामला है, ये तो अभी कब्र में जाने वाले हैं। इसीलिए आमतौर पे मैयतों के लिए साबुन ही इस्तेमाल किया जाता है, उसमें कोई फ़र्क नहीं किया जाता। तो थो करके पानी दीजिए, जैसे हम नॉर्मली सर धोते हैं वही सर धो रहे हैं। आप पहले गीला करेंगे बालों को, साबुन लगाएंगे और फिर वॉश करेंगे। हाँ, ये सिंपल सा प्रोसीजर है। आप वुजू के आज़ाद हो चुके हैं, आप सर धो चुके हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं गुस्ल को आगे बढ़ाने। और जैसा कि आया कि 3 बार धोना हमें मिलता है, तो 3 बार धोने में फर्स्ट टाइम के अंदर हम वो पानी बेरी के पत्तों के साथ जो है उसे इस्तेमाल करेंगे या साबुन को इस्तेमाल करेंगे। तो हम जिस्म को गीला कर लेते हैं, पूरे जिस्म को। अभी तक हमने वुजू के आज़ाद धोए हैं, अब हम पूरे जिस्म को गीला कर लेते हैं, देते हैं। नॉर्मली ये होता है कि एक गुस्ल के लिए तकरीबन 3 बकेट पानी सफिशिएंट होता है नॉर्मली, लेकिन ये भी कोई कुरान और हदीस का रूल नहीं। आपको ऐसा लगता है कम या ज्यादा चाहिए, आपके ऊपर है। अब हम शुरू करते हैं साबुन लगाना। इसमें एक गलती लोग करते हैं, वो गलती आप याद रखिए। गलती ये है कि आधा और आधा मिलाकर कितना होता है, हाफ और हाफ मिलाकर कितना होता है, एक होता है। हाफ और हाफ मिलाकर के 2 नहीं होता है। यानी क्या, हम जब धोते हैं ना तो हम ये आधा धोएंगे, फिर वो आधा धोएंगे, और उसे लोग 1 और 2 काउंट कर लेते हैं कि ये 1 हो गया वो 2 हो गया, जबकि आधा और आधा मिला करके 1 होता है। तो हम शुरू करते हैं। आप साबुन लगा सकते हैं, जिस्म गीला हो चुका है, आप भी लगा लीजिए वहां से। जिस्म पर साबुन लगाने के बाद उनके जिस्म और आपके हाथ के बीच में आमतौर पे ये वॉशिंग का कपड़ा होता है। आप पानी डालते रहिए अंदर से, यहां से जी। हमने आगे की तरफ धोया सीधी साइड, और सीधी में उनकी राइट साइड। अब थोड़ा सा करवट पे ले लेते हैं इनको, थोड़ा सा करवट पे ले लीजिए।
تاکہ بیک سائڈ کو ہم کر لیں. ابھی یہ کروٹ پہ لیتے ٹائم پر یہ خیال رکھنا ہے کہ چادر لمبی ہو تاکہ ان کا سطر ظاہر نہ ہو. اسی طرح آپ نے جو سیدھی جانب دھوئے، جس طرح سے آپ نے باڈی کی رائٹ سائڈ سیدھی سائڈ واش کیا ہے، دھویا ہے، اسی طرح سے آپ کو الٹی سائڈ لیفٹ سائڈ کو دھونا ہے. تو ہاف اور ہاف ملا کر کے ایک غسل ہوا. دوسرے غسل کے اندر آپ چاہتے ہیں پھر سے صابن لگائیں، لگا لیجئے، کوئی ایسا کوئی رول نہیں ہے. آپ چاہتے ہیں کہ نہیں سیدھا پانی کا واش کر لیں اور کافی ہو گیا، کر سکتے ہیں. اور اس کے اندر 2 بار دھونے کے بعد، میں اب دھو رہا نہیں ہوں کیونکہ آپ سب جانتے ہیں وہ طریقہ وہی ہے جیسے ہم نارملی غسل لیتے ہیں. اب ہم آتے ہیں تیسرے غسل کی طرف. اگر آپ کا تیسرا غسل آخری غسل ہے تو اس غسل کے اندر صحیح بخاری کی حدیث ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَجْعَلْنَا فِي الْآخِرَةِ كَافُورًا، کافور دیجئے. آخری بار میں، آخری غسل میں کافور ڈالنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا. او شیء من الکافور، یا کچھ حصہ کافور کا. نارملی یہ ایک پیکٹ جو ہوتا ہے، یہ جو نارمل سیٹ کے اندر کبھی کہیں ڈبی آتی ہے، کبھی اس طرح کے پاؤچ آتے ہیں. پاؤچ میں ہم نے جو سیٹ لیا ہے اس میں 2 پاؤچ آئے ہیں. یہ ہوتا ہے ایک جنازے کے لیے، وہ زیادہ مضبوط بات ہے. اچھا، یہ کافور کے تعلق سے یہ جو آپ کے پاس ہوگا، اسے آپ تھوڑا سا پریشر لگائیں گے، دبائیں گے تو آپ دیکھ رہے ہیں یہ بالکل بھوسا ہو جاتا ہے. آپ اسے پانی میں ڈال دیجئے. میں تھوڑا اوپر سے ڈال رہا ہوں تاکہ آپ کو دکھائی دے، لیکن اتنا اوپر سے ڈالنے کی ضرورت نہیں، آپ نیچے جا کے بھی کر سکتے ہیں. تو مطلب اسے بالکل بھوسا بنا کر کے پانی میں ڈال دیجئے. ایک بار دیجئے کہ پورا ڈال دیا. اب آپ جو پانی دیں گے تو پانی دینے میں یہ آپ کو خیال رکھنا ہے کہ نیچے سے تھوڑا سا اچھے سے دیجئے تاکہ کافور ساتھ میں آئے. جب ان کے جسم پر ڈالوں گا تو وہ کافور ان کے جسم پر جا کر باقی رہے گا، اور یہی طریقہ ہے. تو یہ آخری بار میں یہ کافور جب ہم پانی ڈالتے ہیں تو پانی کے ساتھ میں آئے گا اور جسم پر باقی رہے گا، اور اس میں کوئی حرج نہیں ہے. تو پانی یہ دے رہے ہیں اور آپ یہ آخری بار میں ڈال رہے ہیں. ہم پھر سے آگے پیچھے جس طرح سے کرنا ہے کروٹ پہ لے کر، اور میں رائٹ کروٹ بتا رہا ہوں، پھر اس کے بعد لیفٹ کروٹ پہ لے کر، ہاں، پوری طرح سے جسم کا کوئی حصہ سوکھا نہ رہے. یہاں تک کہ علماء نے بتایا کہ مان لیجئے کہ کسی کے پاؤں پہ پلاسٹر ہے، ہاتھ میں پلاسٹر ہے، تو پلاسٹر کاٹنا لازم ہے، کیونکہ جسم پر پانی جانا چاہیے، ہر حصہ گیلا ہونا چاہیے برابر سے. یہاں تک کہ کچھ بہنیں ہیں جو نیل پالش وغیرہ اگر استعمال کرتی ہیں، جو ہونا نہیں چاہیے، یا کچھ محدود سے دن ہوتے ہیں جب وہ شاید استعمال کر سکتی ہیں، تو وہ نیل پالش سے بھی پانی جسم تک نہیں پہنچتا، تو وہ نیل پالش بھی نکالنا ضروری ہوتا ہے تاکہ پانی پہنچے جسم تک. تو پورا جسم 3 بار ہم دھو چکے ہیں. پھر اگر ضرورت لگی کہ 2 بار اور دھونا ہے تو دھو سکتے ہیں، لیکن آخری بار میں کافور ڈالنا ہوتا ہے. اب ہمارا غسل تو ایسے پورا ہوا، لیکن اس سے پہلے کہ ہم آگے بڑھیں، اب ہم جسم کو پوچھیں گے. اور میں آپ سے کچھ پوچھ رہا ہوں، یہ چادر گیلی ہے سوکھی؟ گیلی ہے. تو یہ چادر، جیسا کہ میں نے آپ کو شروع میں کہا تھا، بھلے ہی میں نے یہاں رکھا ہے، نارملی یہاں نہیں رکھا جاتا ہے، یہ کوئی دوسرے ٹیبل وغیرہ پر رکھا جاتا ہے. تو ہم ایسا کریں گے، یہ چادر جو سوکھی چادر ہے، اسے اوپر سے ڈالیں گے اور اس گیلی چادر کو نکالیں گے نیچے سے. آپ پہلے تھوڑا سا جسم پوچھ سکتے ہیں، تھوڑا سا جسم کو ڈرائی کر سکتے ہیں جتنا ہو. چادر ڈالنے کے بعد ان کے سطر کو ظاہر ہونے نہ دیتی ہے. تو یہ ہم نے اوپر سے وہ چادر ڈالے اور یہ گیلی چادر ہم نے یہاں نکال لیے. اب اس چادر کا اور کوئی استعمال نہیں ہے اور ہمارا غسل تو ایسے پورا ہو چکا ہے. اب ہم ڈرائنگ کے سٹیج پر آ رہے ہیں. اس سٹیج میں پہلے ہم سکھائیں گے جسم کو. پوچھتے ٹائم پر یہ بات کا خیال رکھیں کہ بہت زیادہ رف طریقے سے رب نہ کریں. اور دوسری چیز ہم یہ کریں گے، سکھائیے، دوسری چیز ہم یہ کریں گے کہ عورتوں کے لیے خصوصی طور پر، مردوں کے لیے نہیں، عورتوں کے لیے ان کے بالوں کی کنگھی کی جاتی ہے. مشتنہا، وہ صحابیات نے کہا مشتنہا، ہم نے کنگھی کی. صحیح مسلم کی حدیث ہے. ثلاثۃ قرون، ہم نے 3 چوٹیاں بنائی. جیسے ہم دیکھتے ہیں کئی سکولز میں یونیفارم ہوتا ہے 2 چوٹیاں ہوتی ہے، لیکن جنازے کا عورتوں کے لیے یونیفارم یہ ہے کہ 3 چوٹیاں ہوتی ہے، 2 جانب سے اور ایک بیچ کے بالوں سے 3 چوٹیاں بنائی جاتی ہے. اس بارے میں اختلاف ہے. کچھ بعض علماء کہتے ہیں کہ آگے ڈالنا چاہیے، سینے پہ ڈالنا چاہیے، اور بعض علماء کہتے ہیں پیچھے ڈالنا چاہیے. اگر آپ حدیث دیکھیں تو صحیح بخاری میں واضح حدیث ہے وَأَلْقَيْنَهَا خَلْفَهَا، کہ ہم نے ان بالوں کو پیچھے ڈالا، ان چوٹیوں کو پیچھے ڈالا. تو وہ 3 چوٹیاں بنانے کے بعد پیچھے ڈالی جاتی ہے. یہ ایک چیز فرق ہے عورتوں کے غسل اور مردوں کے غسل میں. یہاں پر ہمارا غسل پورا ہو چکا ہے. میں آپ کو چند خصوصی مسائل بتانا چاہتا ہوں اور چند غلطیاں بتانا چاہتا ہوں. خصوصی مسائل میں ایک بات آپ کو بتا دوں، کبھی کوئی ایسا کیس ہو سکتا ہے جہاں پر جسم اس حال میں ہے کہ دھو نہیں سکتے. دیکھیے ایک چیز ہوتا ہے دھونا، میں آپ کو بتا رہا ہوں.
ایک چیز ہوتا ہے کہ جیسا ہم نے کیا دھونا، ایک چیز ہوتا ہے پانی ڈالنا. کبھی کبھار جسم ہو، جیسے ایکسیڈنٹ کیس ہے، برن انجریز کا کیس ہے، جس کے اندر غسل نہیں دے سکتے تو صرف پانی ڈالتے ہیں. اور کبھی اگر کیس ایسا ہو کہ پانی ڈالنے میں بھی ڈر ہے کہ باڈی جیسے کہ ڈس انٹیگریٹ ہو جائے گی، باڈی جیسے کہ الگ ہو جائے گی، تو اس سچویشن کے اندر تیمم کیا جاتا ہے. تیمم کیسے کرتے ہیں؟ بسم اللہ، اور ہاتھ کو مٹی پر مارا جاتا ہے. مار کر کے سیدھا ہاتھ آپ پوچھ رہے الٹا ہاتھ ہلکے سے جتنا ہو سکتا ہے، اور پھر چہرے کو پوچھ لو، ہو گیا، پورا غسل کا کام ہو گیا. تو تیمم کب کیا جاتا ہے؟ جب غسل نہیں دیا جا سکتا، ان حالات کے لیے تیمم ہے. دوسرا مسئلہ، کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ کسی کا انتقال، اور میں آپ سے سوال پوچھ رہا ہوں، کبھی اگر کسی کا ہو کہ کوئی غسل لیتے ہوئے ہی مرا ہے، مطلب وہ غسل ہی لے رہے تھے جب انتقال ہوا، تو غسل دیا جائے گا نہیں دیا جائے گا؟ تو بھی غسل دیا جائے گا. کیوں؟ کیونکہ یہ غسل صرف صفائی کے لیے نہیں ہے، صفائی ہے لیکن یہ عبادت ہے. تو کوئی اگر ڈوب کے بھی مرا ہے، سوئمنگ پول میں مرا ہے، شاور میں مرا ہے، یا کہیں پہ بھی انتقال ہوا جہاں گیلا ہی ہوا تھا، تو بھی غسل دیا جائے گا. مزید تیسرا مسئلہ، کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کوئی ایک پارٹ آف دا باڈی خالی ملتا ہے، مطلب کوئی ڈراؤننگ کیس ہے، ایکسیڈنٹ کیس ہے، جس میں مجھے پتا ہے یہ باتیں سننا کئی لوگوں کے لیے مشکل ہوتا ہے، لیکن یہ حقیقتیں زندگی کی، اور ہم سب کو تھوڑا مضبوط ہونا چاہیے ان چیزوں میں. کبھی ایسا ہو کہ مان لیجیے صرف ایک ہاتھ ملا ہے، تو صرف ایک ہاتھ کو غسل دیا جائے گا، مطلب وہ غسل بس اتنے کے لیے. اگلا مسئلہ، کیا غسل کے اندر شوہر بیوی کو اور بیوی شوہر کو غسل دے سکتے ہیں؟ آپ کو پتا ہے کہ ہمارے معاشرے میں تو یہاں تک بات ہوتی ہے، غسل دینا تو بہت دور کی بات ہے، کہ کوئی شوہر انتقال کے بعد بیوی کو دیکھ نہیں سکتا. کہا جاتا ہے کہ تمہارا طلاق ہو گیا، اور بیوی سے کہا جاتا ہے تم شوہر کا چہرہ بھی دیکھ نہیں سکتے. اب وہ بیوی رو رہی ہے، وہ زندگی بھر ان کے شوہر ہے، اور ابھی کہتے ہیں نامحرم ہو گئے. تو ہم دیکھتے ہیں لوگوں میں ایسی چیزیں ہیں، لیکن حدیث میں کیا ہے؟ آپ دیکھیں گے حدیث، اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سنن ابن ماجہ میں صحیح سند سے حدیث ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں عائشہ رضی اللہ عنہا سے کہا، لو متی قبلی، اگر تم مجھ سے پہلے مر گئی، تمہارا انتقال اگر مجھ سے پہلے ہو گیا، غسلتکی، میں یقیناً تمہیں غسل دوں گا، وکفنتکی، میں تمہیں کفن پہناؤں گا، ثم قمت علیکی، میں کھڑے ہو کے تمہارے لیے جنازے کی نماز پڑھاؤں گا، اور ایک اور حدیث میں آتا ہے میں تمہیں دفن کروں گا. تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ماں عائشہ سے کہا، تو ہم دیکھتے ہیں اس حدیث سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ ایک شوہر اپنی بیوی کو غسل دے سکتا ہے. اور ہمارے پاس مثال ہے کہ فاطمہ رضی اللہ عنہا نے یہ وصیت کی تھی کہ ان کے شوہر علی رضی اللہ عنہ وہ غسل دے، اور صحابہ میں سے کسی نے اعتراض نہیں لیا. جب ان کا انتقال ہوا تو علی رضی اللہ عنہ نے ہی اپنی بیوی فاطمہ رضی اللہ عنہا کو غسل دیا تھا. ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی ہماری ماں عائشہ رضی اللہ عنہا، ان کا قول ہے، حدیث ہے ابن ماجہ میں صحیح سند سے، انہوں نے فرمایا، لو استقبلت من الامر ما استدبرت ما غسل النبی الا نساؤہ، اگر جو بعد میں ہوا ہمیں پہلے سے پتا ہوتا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تو ان کی بیویوں کے سوا کوئی اور غسل دیا ہی نہیں ہوتا. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ چیز سے ثابت ہوتا ہے کہ کوئی بیوی بھی اپنے شوہر کو دے سکتی ہے. اور اس کی پریکٹیکل مثال ہے حضرت اسماء بنت انیس رضی اللہ عنہا نے اپنے شوہر ابو بکر رضی اللہ عنہ کو ان کے انتقال کے بعد غسل دیا تھا. تو ہمیں کیا ملتا ہے کہ وہ لوگوں کی سوچ الگ بات ہے، لیکن قرآن و حدیث میں شوہر و بیوی کو اجازت دی گئی ہے کہ وہ ایک دوسرے کو غسل دے سکتے ہیں، جیسے کہ دلائل کی روشنی میں ہم سب نے دیکھا. اب کچھ غلط چیزیں دیکھ لیتے ہیں. غلط چیزوں میں غسل کے دوران کچھ لوگ ناک میں، کان میں، ہر جگہ پر، اللہ المستعان، اللہ کی پناہ، جو پیچھے کی سورین ہے وہاں پر بھی روئی ڈال دیتے ہیں، جو بالکل صحیح نہیں ہے. بھئی اگر مان لو کوئی کیس میں ناک سے خون بہ رہا ہے اور آپ ڈالیں تو بالکل ایک ضرورت ہے، سنت سے نہیں ہے، ایک فطری ضرورت کے طور پر ہے، لیکن اس طرح سے ڈالنا ثابت نہیں ہے اگر ضرورت نہیں ہے تو. اور پیچھے کی طرف ڈالنا، اس میں تو ایک طرح کی پرائیویسی کو پار کرنے کی بات ہے. میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا کہ لوگ جذبے میں جب ہوتے ہیں تو شرمگاہ کے بالوں کو بھی شیو کرتے ہیں. یہاں تو ران دیکھنے کی بھی اجازت نہیں ہے، فسترہ کی خاص تاکید ہے. کیا گنجائش ہے کہ کوئی ایسا کرے؟ کیا گنجائش ہے؟ شریعت میں کوئی گنجائش نہیں ہے. وہ ایک انسان کے لیے جب وہ زندہ ہے اس وقت کے لیے ہے کہ وہ اپنے پرائیویٹ پارٹس کے بالوں کو، بغل کے بالوں کو شیو کریں، جیسا کہ حدیث میں آتا ہے. کچھ لوگ ہر ایک جسم کا اعضا دھونے کی ایک خاص دعا بتاتے ہیں، اور وہ دعائیں دیکھ کر کے دیکھنے والے کو ایسا لگتا ہے کہ یہ تو میں کر ہی نہیں سکتا. بولے ہاتھ دھوئے تو ایک دعا پڑھے، چہرہ دھوئے تو ایک دعا پڑھے، پاؤں دھوئے، کافور ڈالے تو ایک دعا پڑھے. اب یہ دعائیں کہاں سے آئی؟ اگر آپ قرآن و حدیث میں ڈھونڈیں گے تو کہیں نہیں ملے گا. یہ لوگوں نے اپنے طور پر ایجاد کیا ہے. تو میں آپ سب سے ایک سوال پوچھتا ہوں،
کیا ہم سب کے لیے یہ کافی نہیں ہے؟ جو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، جن سے ہم محبت کرتے ہیں، جن کا ہم کلمہ پڑھتے ہیں، جن کی ہم اتباع کرتے ہیں، کہ انہوں نے جو بتایا وہی کافی ہمارے لیے. ہم وہ کر لیں گے تو کامیاب ہوں گے کہ نہیں ہوں گے؟ یہ عبادت ہے، ہم نئی چیزیں نہیں لا سکتے. عبادت کے اندر کسی کی عقل میں کچھ بھی آ جائے وہ چیز نہیں آ سکتی. ایک غلطی لوگ یہ بھی کرتے ہیں کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ غسل دیتے وقت قبلہ رخ ہونا ضروری ہے، یعنی کہ ہمارا جو ٹیبل ہے وہ کسی طرح سے قبلہ رخ ہونا چاہیے. ایسا بھی کہیں قرآن و حدیث میں نہیں ملتا. کچھ لوگ ایک اور غلطی کرتے ہیں، وہ یہ کہ پانی بہت ہی فورس کے ساتھ، پانی بہت ہی، میں نے دیکھا بالکل فورس کے ساتھ مارتے ہیں، فورس کے ساتھ. یہ کیا ہے بھائی؟ تھوڑا نرمی کرو. کچھ لوگ بہت ہی ہارش ہوتے ہیں اس میت کے اوپر، بہت ہی، جیسے کہ ایسا لگتا ہے کہ کوئی ربر کی چیز ہے، بالکل اچھے سے اسکربنگ کر کے دو. لیکن یہ مقصد نہیں ہے ہمارے اس غسل کا. یہاں پر ہمارا غسل کا مرحلہ، سٹیج ختم ہوتا ہے.